मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मौला यस्सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिन खल्की कुल्लिहिमी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन, प्रोग्राम सुबह खैर के साथ आपकी मेज़बान युसरा खान हाजिर खिदमत। नाज़रीन, हर दिन हर महीना कुछ ख़ास यकीनन ऐसे वक्त होते हैं, कुछ ख़ास बातें ऐसी होती हैं जो हमारे लिए हमारी ज़िंदगी में बहुत अहमियत रखती हैं। और बहैसियत मुसलमान एक ऐसा महीना जो हमारे लिए सबसे अहम है, सबसे प्यारा है, सबसे मीठा है और यकीनन जिसका ख़ास इंतज़ार भी होता है, जिसका ख़ास एहतमाम भी होता है। तो अल्लाह का करम है नाज़रीन कि वो महीना आ पहुँचा है। वो महीना कि जिस महीने की बदौलत हमें अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से अल्लाह का सबसे प्यारा इनाम, सबसे प्यारा तोहफ़ा हमें मिला, हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में। वो प्यारी हस्ती जो वजह तख्लीक़ कायनात भी हैं और बिलाशुबा जिनसे मोहब्बत करना और मोहब्बत करने वाले रब ताला को महबूब हो जाया करते हैं। गोया कि अल्लाह तबारक व तआला का कुर्ब हासिल करना है तो वो कहीं ना कहीं, बल्कि मैं कहूँगी हर मुकाम पर, हर जगह मेरे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के इज़हार में छुपा है। अब प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का प्यारा महीना है नाज़रीन, माह रबीउल अव्वल। तो सबसे पहले बहुत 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 मुबारकबाद पेश करती हूँ तमाम देखने वाले मेरे प्यारे सुबह खैर के नाज़रीन, तमाम आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आप सभी को जश्न ईद मिलादुन नबी का ये प्यारा महीना माह रबीउन नूर, प्यारा महीना बहुत बहुत मुबारक हो नाज़रीन। उम्मीद है, दुआ है अल्लाह ताला से कि जिस तरह हम अपने घरों को सजाते हैं, कुमकुमे लगाते हैं, झंडों को लगाया करते हैं, अल्लाह ताला इसी प्यारे अंदाज, इसी जज्बे के साथ हमारे दिल में वो शमाए इश्क़ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोशन फरमाए। और ये शमा सिर्फ हमारे दिल तक ना हो बल्कि हमारे दिल से दूसरे के दिल तक पहुँचे, हमारी आवाज़ से दूसरे के कानों तक पहुँचे। जब हम जिक्र करें प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो मोहब्बत भी हो, अदब भी हो, अकीदत भी हो और फिर वो खुशी और मुसर्रत भी हो जो आपकी आवाज़ में भी झलके, आपकी आँखों से भी झलके, फिर तो मोहब्बत का इज़हार है नाज़रीन। और यकीनन इस बात से तो ना आप इख्तिलाफ़ कर सकते हैं, ना मैं करूँगी, हरगिज़ नहीं करूँगी कि जिससे हम मोहब्बत करते हैं, जिसको हम चाहते हैं, उसका कसरत से ज़िक्र करते हैं। और यकीनन तमाम आलम के मुसलमान सबसे ज़्यादा जिस अजीम हस्ती से मोहब्बत फरमाते हैं और जिनसे मोहब्बत दरअसल कुल ईमान है, वो मेरे प्यारे आका की ज़ात है। तो आइए मोहब्बत करते हैं, मोहब्बत का इज़हार करते हैं और आज बात भी करते हैं इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ही हवाले से। और जब बात हो इश्क़ की, जब बात हो प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र की और मौजू इतना प्यारा हो, तो ये कैसे हो सकता है कि हमारे मेहमान ख़ास ना हो। हमारे मेहमान भी बहुत ख़ास हैं और ख़ास बात ये है कि आज ये बात बहुत ख़ास हस्ती से मोहब्बत और इश्क़ के जज्बे पर करने जा रहे हैं। तो उम्मीद है नाज़रीन आज का मौजू आपको बेहद पसंद भी आएगा, अपनी फ़ीडबैक भी हम तक पहुँचाएँगे, आपकी कॉल्स की भी मैं मुंतज़िर रहूँगी। और जितने मैसेजेस इस वक्त मुझ तक पहुँच चुके हैं, मेरे पास यहाँ साइड टेबल पर मौजूद हैं, वो इंशाल्लाह आपसे कुछ देर में मैं शामिल करूँगी। लेकिन पहले करूँगी सलाम अर्ज़ हमारे मेहमानों को। मेरी पहली मेहमान स्कॉलर नाज़रीन जो तशरीफ़ फरमा है, आपकी बहुत बहुत जानी पहचानी बहुत प्यारी स्कॉलर और यकीनन हर मैसेज में जिनका ये मैसेज कॉमन रहता है कि इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस जज्बे को अपनाइए, बस यही कुल कायनात है। आइए प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं हमारी बहुत प्यारी जानी पहचानी इम्तियाज़ जावेद खाखवी साहिबा को। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह और बहुत बहुत मुबारक माह रबीउल अव्वल की आपको भी और तमाम देखने वालों को भी रबीउल अव्वल। जज़ाकल्लाह। नाज़रीन, इम्तियाज़ जावेद खाखवी साहिबा यहाँ तशरीफ़ फरमा और आपके साथ हमारी दूसरी मेहमान स्कॉलर, माशाल्लाह खूबसूरत अंदाज़ गुफ्तगू और यकीनन जितने मीठे अंदाज में आप गुफ्तगू फरमाती हैं, तो आज आपसे आपके मीठे अंदाज में मीठा मीठा जिक्र होगा। ये बहुत सारा मीठा हो गया क्योंकि यकीनन जब हुजूर का जिक्र होगा तो ये मिठास यकीनन खुद ब खुद माहौल में गुफ्तगू में घुल जाया करती है। ये चाशनी हर जानिब आप खुद ब खुद महसूस किया करते हैं, हमें कुछ महसूस कराने की ज़रूरत नहीं होती। हमारे साथ मौजूद हैं आपकी जानी पहचानी स्कॉलर मोहतरमा सफ़िया मलिक साहिबा। अस्सलाम वालेकुम सफ़िया बा, प्रोग्राम में खुशामदीद और आपको भी बहुत मुबारक। आपको भी बहुत मुबारक हो, बल्कि तमाम लोगों को जो इसका एहतमाम कर रहे हैं, इस प्रोग्राम का जो इसको देख रहे हैं और जिन्होंने इसका एहतमाम किया, सबको जज़ाकल्लाह। नाज़रीन, हमारी तीसरी मेहमान
یقیناً آپ دیکھتے ہیں کہ ہمیشہ صبح خیر 1+2 ہوتا ہے، یعنی کہ میرے ساتھ 2 مہمان موجود ہوتے ہیں، اسکالرز ہوتے ہیں. تو ربیع الاول کا اہتمام ناظرین اتنی آسانی سے تھوڑی ہو سکتا ہے کہ 1+2 کچھ تو الگ ہو اور کچھ تو خاص ہو. اور یقیناً جب بات میں نے کی کہ ذکر ہو پیارے آقا کا، تو سب سے پیارا اور سب سے آسان، سب سے میٹھا ذکر جو ہوتا ہے وہ ہم نعت کی صورت میں کیا کرتے ہیں. تو ہماری تیسری مہمان جو ہمارے ساتھ موجود ہے ماشاءاللہ ایک بہت پیاری ثنا خواں ہے. جتنی پیاری ثنا خواں اتنی پیاری لگ رہی ہیں. آپ کی کمپلیمنٹس کے بھی ناظرین میں منتظر رہوں گی کہ ہاؤ آر یو لائکنگ ہر نیو لک. تو آئیے خوش آمدید کہتے ہیں ہماری بہت پیاری اور بہت میٹھا پڑھنے والی ہماری خوش الحان ثنا خواں محترمہ سحر اعظم صاحبہ. السلام علیکم جی. مبارکباد. وعلیکم السلام. ماشاءاللہ چمک رہے ہو تسی. اصل میں پنجابی نہیں لیکن وہ میٹھا ہوتی ہے نا زبان، تو تسی چمک رہے ہو جی. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ محبت مزید آپ کے دل میں اجاگر فرمائے. جو خاص تیاریاں ہیں میرے نزدیک اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، تو ہمیں خاص تیاری کرنی چاہیے. صحیح کہہ رہی ہیں پیاز بھائی؟ اور جب بات ہو کیونکہ یہ ظاہر ہے کہ عید مومنین کی دیکھا جائے تو یقیناً عید میلاد النبی، اور جب بات ہو عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، تو جیسا میں نے کہا نا کہ کائنات کی تخلیق کی وجہ ہی آپ ہیں. تو اگر عشق کی بات ہو اور کائنات کی بات ہو، کیا کہیں گی؟ یہ عشق ہی تو کائنات کی اصل وجہ ہے. یہ عشق نہ ہو تو کائنات میں کیا رکھا ہے؟ بے شک بے شک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. عربی زبان میں کہتے ہیں کہ عشق کسے کہتے ہیں، تو اس کی جو تعریف کی جاتی ہے العشق نار یحرک ما سوی المحبوب، کہ عشق ایک ایسی آگ ہے جو محبوب کے سوا سب کچھ جلا دیتی ہے. سبحان اللہ. تو انسان کے باطن میں فقط محبوب رہ جاتا ہے، اس کے سوا کچھ نہیں رہتا. بات ہو رہی ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی وجہ تخلیق کون و مکان ہونے کی. آپ غور کریں جو میں نے آیت مبارکہ پڑھی کہ اللہ نے اس آیت مبارکہ میں حضور کی شان میں فرمایا کہ وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. اے حبیب آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بے شک بے شک اپنا تعارف کروایا تو الحمدللہ رب العالمین، کہ وہ تمام عالمین کا رب ہے، وہ بنانے والا بھی ہے، پالنے والا بھی ہے. حضور کا رحمت کے حوالے سے تعارف کروایا تو آپ غور کیجئے گا کہ رحمت کی سب سے اولین صورت اس کا وجود ہوتا ہے. رحمت وجود کی صورت میں سب سے پہلی رحمت ہوتی ہے. تو تمام عالمین کو وجود ملا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے ملا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی وجہ سے ملا. کیا بات ہے. اور فقط اسی آیت مبارکہ میں نہیں، قرآن مجید کی متعدد آیات میں یہ مضمون موجود ہے اگر غور کیا جائے. صحیح. آپ دیکھیں کہ ابھی انبیاء نہیں آئے زمین پر، تو اللہ رب العزت نے اس میثاق کی بات کی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 81 میں وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ. یہ کیا ہو رہا تھا؟ ابھی انبیاء زمین پر نہیں اترے، اللہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا میلاد منایا. انبیاء سے وہ اوتھ سیریمنی ہو رہی ہے کہ آپ کو نبوتیں دی جائیں گی مگر پہلے میرے محبوب کو دیکھ لو. چہرہ انور دکھایا جا رہا ہے. اور وہ حدیث قدسی کہ اے حبیب اگر آپ نہ ہوتے تو زمین و آسمان کو تخلیق نہ کرتے. بے شک. اور جب اللہ کا یہ فرمانا کہ کنت کنزا مخفیا، ہم مخفی خزانہ تھے، گویا خدا نے بزبان آیات بتایا کہ وہ نہاں تھا، اسے اپنے محبوب کی وجہ سے عیاں ہونا پڑا. سبحان اللہ، کیا بات ہے. ماشاءاللہ ناظرین، عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے آج گفتگو ہو رہی ہے. مزید گفتگو ہوگی، صفیہ صاحبہ سے بھی کچھ گفتگو، ان کے کمنٹس جانیں گے، موضوع کے حوالے سے بھی کچھ سوالات بھی ہیں جو آپ کی جانب سے بھی مجھ تک پہنچائے جاتے ہیں ناظرین، وہ بھی شامل کریں گے. لیکن سحر باجی پہلے آپ کی خوبصورت آواز، ایک کلام میں چاہوں گی کہ ربیع الاول کا موقع ہے، نعت یا آمد، کچھ خوبصورت سا کلام ہو جائے. ایک نیا کلام جو کہ مہران صاحب کا لکھا ہوا کیو ٹی وی کے لیے ریکارڈ کروایا ہے، اسی کے بسم اللہ کیجیے. آئی محمد مصطفیٰ، آئی محمد مصطفیٰ، سکھیو پڑھو صلی اللہ، سکھیو پڑھو صلی اللہ. جھومی ہے رحمت کی گھٹا، جھومی ہے رحمت کی گھٹا، سکھیو پڑھو صلی اللہ، سکھیو پڑھو صلی اللہ. بزمی نبی ہے سج گئی ہونی لگا ذکری نبی، رم جھم برستا نور ہے کھلنے لگی دل کی کلی، مہکی ہوئی ہے یہ فضا
सखियों पढ़ो सल्ले अला, सखियों पढ़ो सल्ले अला। फूलों के गजरे दिल नशी पहने हुए हर महजबी, पढ़ने लगे हैं नाते नबी, आए शफीउल मुज़नबी। खुशियों की खुशबू जा बजा, खुशियों की खुशबू जा बजा, सखियों पढ़ो सल्ले अला, सखियों पढ़ो सल्ले अला। सजने संवरने काहे दिन, सखियों निखरने काहे दिन। खुशियाँ मनाओ झोलियाँ रहमत से भरने काहे दिन। है शाद माँ शाहो गदा, है शाद माँ शाहो गदा, सखियों पढ़ो सल्ले अला, सखियों पढ़ो सल्ले अला। मेहरान माही नूर है। वेलकम बैक नाजरीन, सुबह खैर। एक मरतबा फिर हाजिर खिदमत इसरा खान आपके अपने प्रोग्राम के साथ। नाजरीन, आप सभी को माह रबीउल अव्वल की, माह रबीउल नूर की, इस प्यारे महीने की ढेरों मुबारकबाद। आपकी भी बहुत सारी नाजरीन मुबारकबाद के मैसेजेस मुझ तक पहुँचाए जा रहे हैं। बेहद शुक्रिया नाजरीन, आप प्रोग्राम इतना पसंद करते हैं और कुछ ख़ास फरमाइशें हैं आपकी जानिब से। इंशाल्लाह नाज़रीन वो फरमाइशें भी जल्द आप पूरी होते देख सकेंगे। रबीउल अव्वल के हवाले से जो कुछ भी है प्रोग्राम में तब्दीलियाँ, वो आप इंशाल्लाह देखते रहेंगे, महसूस करते रहेंगे और उसको पसंद भी करेंगे इंशाल्लाह। कुछ मैसेजेस आपके नाज़रीन में शामिल कर रही हूँ। कुछ प्यारे शेर हैं हमारे नाज़रीन ने जो भेजे हैं नाज़रीन, वो मैं शामिल कर दूँ। एक मैसेज मेरे पास यहाँ पे है आरफा का। आरफा ने वही शेर भेजा है जो हम शायद सभी पढ़ते हैं, सब जानते हैं कि निसार तेरी चहल पहल पर हज़ारों ईदें रबीउल अव्वल, सिवाय इब्लीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। बहुत शुक्रिया आरफा। इसके अलावा रबीउल अव्वल की मुबारकबाद सुबह खैर की पूरी टीम को बहुत शुक्रिया। अतहर भाई का हमारे पास मैसेज है। इसके अलावा हमारे पास मरियम का मैसेज है, ये बहुत प्यारे अशार है, ये भी ज़रूर शामिल करो, फिर मज़ीद गुफ्तगू की जाने वाते हैं। इन्होंने कुछ यूँ भेजा है नाजरीन कि जो दिल हो अदब आशना, उसी दिल में हुब्बे रसूल है, उसी दिल में सोज़ो गदाज है, वही दिल खुदा को कबूल है। अरे रियाज नाते हबीब रब, पढ़ो ज़ौक़ से, पढ़ो शौक़ से, यही आशिकों का है मशगला, यही अहले हक़ का उसूल है। सुभान अल्लाह। मरियम, अल्लाह तबारक व तआला आपके ज़ौक़ को, आपके शौक़ को मज़ीद जिला बख्शे, यही हमारी दुआ है आपके लिए। सफ़िया साहब, आपकी जानिब बातें हैं। प्यारा जिक्र जारी है इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से। माशाल्लाह प्यारा जिक्र अभी हमने लहन में भी सुना। लेकिन अगर हम प्रैक्टिकली बात करें, वो कुछ दिन के लिए हम खुश होते हैं, मुस्कुरा रहे होते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली बहुत पीछे हैं, है ना, ऐसा हमें महसूस होता है। अगर मैं यूँ सवाल करूँ कि दौरे हाजिर में जब हम मुसलमानों पर नज़र डालें तो हर जानिब से पीछे हैं। वजह जो हमें समझ आती है वो ये कि दूसरों को आइडियल बनाते हैं, वो जो दरअसल हमारे आइडियल नहीं होने चाहिए। हमारे पास हमारे आइडियल बेहतरीन नमूने की सूरत में हमारे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ात है। तो आपसे मोहब्बत, क्योंकि मौजू यही है आपसे इश्क, तो आपसे मोहब्बत और आपसे इश्क की अहमियत क्या है और ये वाबस्तगी इस दौर में कितनी ज़रूरी है और कितनी कमी है इसकी, क्या कहेंगे सफ़िया साहिबा? यूसरा, देखो बात यह है कि हम सब अपनी अपनी सी कोशिशें करते हैं हुजूर से मोहब्बत के इज़हार की। सहर ने नात की सूरत में पढ़ी, हमारी इम्तियाज़ जो हैं अपने लेक्चर्स और उसकी तरह हम भी थोड़ी सी कुछ कोशिश करते हैं, क्योंकि साल भर मुख्तलिफ मौज़ूआत पे लिखते पढ़ते हैं। लेकिन मुझे ये महसूस होता है कि जो लफ्ज़ इश्क है, देखिए इश्क जो है उसमें दो चीज़ें बहुत अहम हैं। एक तो मोहब्बत के आला दर्जे पे होना, दूसरे उसमें इत्तबा। जब हम नबी के इश्क की बात करते हैं या हम उसे आइडियल बनाते हैं तो उसमें इत्तबा बहुत ज़रूरी है। क्यों कि नबी से मोहब्बत ईमान का हिस्सा है। नबी से मोहब्बत ईमान का हिस्सा है। हमारा ईमान मुकम्मल नहीं होता। देखिए हम कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, हो गया, लेकिन जब तक नहीं कहते मोहम्मद रसूलुल्लाह, हमारा ईमान मुकम्मल नहीं होता। ठीक है। अच्छा, उसके बाद ये होता है कि जैसे आजकल दुनिया का रवाज है कि हमारी यूथ के, बल्कि बड़ों के भी
आइडियल कभी हॉलीवुड के होते हैं, कभी मतलब बॉलीवुड मुख्तलिफ के fields होते के हैं, लोगों को हम मुख्तलिफ। idealize कर रहे नहीं, होते जो हैं। बिल्कुल जिनके लिए हम जिनके करीब से नहीं जाना चाहिए, सही। लेकिन माहौल और माशरे के दबाव के तहत, क्योंकि देखिए मीडिया से बम्बारमेंट हो रही है कि आपको ऐसा खाना है, ऐसा पीना है, ऐसा रहना है। सही। अब इस दौर में इन बम्बारमेंट को से बचना भी है। बचना नहीं बल्कि उसको रद्द करना भी सही। एक बहुत बड़ा जहाद है। यकीनन। ठीक है, तो अब अगर हम इस दौर में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का इजहार करना चाहें तो हमें उनकी सुन्नत पर अमल करने की कोशिश करना होगी। और सुन्नत पर अमल करने के लिए पहले सुन्नत जानना जरूरी है। जानना जरूरी है। अच्छा, दूसरी सबसे बड़ी बात यह कि उस राह पे ज़बानी जमा खर्च तो बहुत आसान है। हाँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कसीदे पढ़ना, उनकी हयात मुबारका को दोहराना, लेकिन अमल बहुत बहुत मुश्किल है। कौल और फेल में तजाद जहाँ आ जाता है फिर बात नहीं बहुत। बनती। आप ये देखिए कि पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस माशरे में आपको 40 साल तक चलत फिरत आपका उठना बैठना क्या बात अमल है। दिखाया। बेशक बेशक। अच्छा, अब जब लोगों ने कहा कि आप ही सादिक और अमीन हैं, गड़बड़ कहाँ से हुई? जब आपने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, भाई उनका तो कारोबार ही खत्म हो गया। फिर मतलब मुखालफीन की जानिब से फिर देखिए हमारे प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर मामले में प्रैक्टिकली बताया। अगर एक शख्स नहीं मान रहा कि दीन इस्लाम क्या है, उसकी तालीमात क्या है, तो वो खुद मानता है, बताने से नहीं, आपके अमल और किरदार से मान लेता है। जब हिजरत का वक्त है, आप सबसे पहले क्या काम कर रहे हैं? लोगों की अमानतें हजरत अली के हवाले कर रहे हैं। देखिए, जब मुखालिफतें इतनी हैं कि आपको अल्लाह ताला ने हिजरत का हुक्म दिया है, लेकिन लोगों का आप पर एतमाद ये है कि अमानतें अभी तक आपके पास हैं। एक कॉलर है, उनको शामिल करते हैं, सुनते हैं क्या कहना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? जी, मैं इकरा बात कर रही हूँ पेशावर से। प्रोग्राम में खुशामदीद कह रही हूँ आपको, रबीउल अव्वल की मुबारकबाद। क्या कहेंगी? जी, मैं सबसे पहले तो यही कहना चाहूंगी कि सबाजी और QTV की सब टीम को ईद मिलाद नबी की बहुत मुबारक। मैं चाहूंगी कि सब मेरे लिए बहुत दुआ करें। जज़ाक अल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुबारकबाद हम तक पहुंचाई। अपनी दुआ में याद रखिए QTV की पूरी टीम को। अच्छा, गुफ्तगू प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क के जज्बे की हो रही है। मुझे एक नात का शेर दौरान गुफ्तगू याद आया, जो यकीनन सहार बाजी को भी याद होगा, लहन में भी हो सकता है सुना दें अगर बात याद आ जाए। वो शेर कुछ यूँ है ना कि एक सिमत अली, एक सिमत उमर, सिद्दीक इधर, उस्मान उधर, इन जगमग जगमग तारों में सरकार का आलम क्या होगा। तब मेरा सवाल यही है कि हम भी मुसलमान हैं, वो भी मुसलमान थे, हम भी वही कलमा पढ़ते हैं, वो भी वही कलमा पढ़ते थे। वो असहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अजमईन, उनके किरदार, उनके औसाफ, उनके अतवार क्या खूब हैं, और हम क्या हैं, क्यों? एक क्या बताऊं, कहेंगे इस पे? जी जी। उन्होंने अपनी आंखों के कैमरे से हुजूर को दिल में उतार लिया था। हाँ, क्या बात वो है। रस्मी बात नहीं थी, बहुत प्यारी बात की, बहुत प्यारी, बहुत प्यारी। क्या कहीं इम्तियाज बाजी इसी हवाले से? बहुत खूबसूरत गुफ्तगू हो रही है, मैं उसी को अगर आगे बढ़ाऊं। देखिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इताअत का हुक्म दिया, मगर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इताअत से आगे कदम बढ़ा के इत्तिबा का हुक्म दिया, जिस पर बात भी हो रही है कि बाइन ही हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तसव्वुर में रखना, याद में रखना। अब आज के दौर के मैं हवाले से कहूँगी कि आपको फ़कत ख्याल आ जाता है तो आपका अमल इबादत बन जाता है। आप हर अमल में हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को याद करें, क्या उनकी रज़ा के लिए है, क्या उनकी अफ़ाल के ऐन मुताबिक है, कहीं उससे अलग तो नहीं। अगर उसकी मुखालफत में है तो फ़ौरन छोड़ दीजिए। ये खैर है ही वो संजीदा जो मौजू है, जी संजीदा मौजू है, समझ आप गई होंगी। एक वक्फा है, उसके बाद इसको हम कंटिन्यू कर रहे हैं। नाज़रीन, एक मुख्तसर सा वक्फा, यकीनन आप भी नहीं चाहते कि वक्फे बार बार आए, हम भी नहीं चाहते, लेकिन आ तो जाती हैं कुछ चीज़ें बगैर बताए, तो उनमें से एक चीज़ वक्फा है। एक वक्फे के बाद हाजिर हो रहे हैं नाज़रीन, हाजिर होते हैं। उम्मीद है आप देख रहे हैं सुबह खैर हमारे साथ। नाज़रीन, सुबह खैर, एक मरतबा फिर हाजिर खिदमत युसरा खान आपके अपने प्रोग्राम के साथ। नाज़रीन, प्यारा महीना है माह रबीउल अव्वल का, और यकीनन इस महीने का पहला प्रोग्राम आप सुबह खैर देख रहे हैं, तो इसीलिए ख़ास एहतमाम है कि आज हमारे साथ मौजूद हैं आपकी बहुत जानी पहचानी, बहुत ही प्यारी सना ख्वा सहार आज़म साहिबा। और इसके अलावा जिस मौजू पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं अपने प्यारे स्कॉलर से, वो मौजू भी बहुत प्यारा है, इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है इम्तियाज़ जावेद खाकमी साहिबा और सफ़िया मलिक साहिबा। अगर नाज़रीन अभी आपने प्रोग्राम को ज्वाइन किया है तो मैं इस बात को कहते हुए बिल्कुल भी नहीं झिझकूंगी, बिल्कुल नहीं हिचकिचाऊंगी कि आपने बहुत कुछ मिस कर दिया है, तो इसलिए रिपीट टेलीकास्ट ज़रूर देखिएगा रात 1 से 3 4 बजे। इससे पहले कि हम गुफ्तगू की जाने वापस आए, क्योंकि मौजू बहुत प्यारा चल रहा है, असहाबा किराम और आज के मुसलमान, वही बात होगी लेकिन एक कलाम के बाद। बिस्मिल्लाह कीजिए।
आओ घी के दिए लाओ, आओ घी के दिए लाओ, आए आमना के चंदा आओ, घर को सजाओ, आओ घर को सजाओ, आए आमना के चंदा आओ, घी के दिए लाओ, आओ घी के दिए लाओ। अर्श पे देखो धूम मची है धरती गाय मल्हार, अर्श पे देखो धूम मची है धरती गाय मल्हार, आज मोहम्मद आए जगमा ए जिब्रील पुकार, होरी नाची क्षमा क्षमा होरी नाची क्षमा क्षमा, आज अब्दुल्ला के आंगनवा होरी नाची क्षमा क्षमा, आज अब्दुल्ला के आंगनवा आओ, घी के दिए लाओ, आओ घी के दिए लाओ, आए आमना के चंदा आओ, घी के दिए लाओ, आओ घी के दिए लाओ। चांद सा मुखड़ा देखन आई पूरन की सब टोली, चांद सा मुखड़ा देखन आई पूरन की सब टोली, हाथ में लेवन नैन की कंगी कोई हूरी बोली, हमरा जियरा छीन ले, हमरा जियरा छीन ले, आज अब्दुल्ला के चंदनवा हमरा जियरा छीन ले, हमरा जियरा छीन ले, आज अब्दुल्ला के चंदनवा आओ, घी के दिए लाओ, आओ घी के दिए लाओ, आए आमना के चंदा आओ, घी के दिए लाओ, आओ घी के दिए लाओ। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, इतना कोई मीठा, इतना ये प्यारा कलाम है कि सुनने वाले के चेहरे पर मुस्कुराहट खुद ब खुद आ जाती है। बहुत प्यारा एक कलाम। वो माहौल आ जाता है कि क्या अर्श पे आलम था और क्या फर्श पे और था, आपने जब भी क्या हुजूर खूब तशरीफ पढ़ा लाए। है, आपको भी कॉम्प्लीमेंट्स आते हैं यकीनन। एक कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले रबीउल अव्वल की मुबारकबाद दीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी मुबारकबाद हम तक आ गई। अपना नाम भी फरमाइए, कौन बात कर रही हैं? अच्छा, मैं हसना बात कर रही हूँ, मिस हसना। प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ आपको, क्या कहेंगी? अच्छा, मैं ये कहना चाहती हूँ, आपका प्रोग्राम मैं सुन रही हूँ, सुबह से बैठ के देख रही हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगा आपका प्रोग्राम। और मैं एक नात चाहती हूँ कि मेरी पसंद की अब एक नात सुना दें। सही। ये मैं मिलाद अकबर की एक रात है, अब आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल जमी है। मैं थोड़ा सा क्या बात है, मोहम्मद मुस्तफा माशाल्लाह। ये सल्लल्लाहु की आज कॉल महफिल ड्रॉप है। हो गई, वरना हम जरूर सुनते। और अगर साहबाई समझ चुकी हैं तो बताएं कौन सी कलाम की फरमाइश थी या क्या ये बहुत सुना दें? मशहूर सी नात है, सबको ही बल्कि याद है, मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि की आज महफिल है। हाँ, बहुत प्यारा जी कलाम है हाँ, यकीन। बचपन से और ये बल्कि सुनते वो आए हैं घरों में नात भी ना। जब महफिल हुआ करती थी, जब हम छोटे छोटे थे हाँ। तब भी मुझे याद है, हम ये पढ़ते थे। खास तौर पे तर्ज नहीं मालूम, खुद बना लेते थे, लेकिन और पढ़ लेते थे उन्होंने, हम। जिस किताब का नाम लिया वो पहले उसी किताब से सारी नातें और माशाल्लाह यकीनन। सब शामिल होकर उसमें पढ़ते थे। बड़ा अच्छा माशाल्लाह एक माहौल माशाल्लाह। होता अब था। बात हो रही थी असहाबा किराम जी हाँ, रिज़वानुल्लाह बिल्कुल। अजमईन की, तो वापस आते हैं वहीं। इम्तियाज बजी क्या फरमाएंगे मज़ीद? देखिए, यूसुफ सहाबा ही क्या, कायनात के ज़रे ज़रे ने हुजूर से मोहब्बत की है, प्यार बेशक, किया है, क्या और बात ये है। अल्लाह ने फितरत में रखा इन सब सही। चीज़ों की। और सहाबा कराम की जमात तो वो है कि जो अव्वलीन है हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हालत ईमान में देखने वाले। और हम उनके उस मामूल पर निगाह डालें तो रवायात में आता है कि सहाबा कराम जब बैठा करते थे हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने, तो अदब और ताज़ीम के मारे वो सीधी आंख उठाकर देखते नहीं थे, क्या बात है। गोशों से देखा करते थे अपनी आंखों के। फ़कत हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत उम्र फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के बारे में आता है कि वो दोनों हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तका करते थे, देखा करते थे, और हुज़ूर उन्हें देखा करते थे। तो जब हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुस्कुराया करते तो वो भी साथ मुस्कुराया करते थे। और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का तो ये फरमान कि मुझे क्या चीज़ें पसंद हैं, उनमें एक ये था कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चेहरे अनवर की ज़ियारत करते रहते। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सैयदना उस्मान गनी है तो वो पत्थर पर बैठे मुस्कुरा रहे हैं वज़ू के बाद। किसी ने पूछा कि क्यों मुस्कुरा रहे हैं, फरमाते हैं इससे गर्ज नहीं,
میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام وضو کے بعد ایک دن یہاں بیٹھ کر مسکرائے تھے. سبحان اللہ. میں یوں پیار ہے ان کا ایسا ٹوٹ کر چاہا ہے. اور سیدنا مولا کائنات علی حیدر کرار کیا بات کہ جنہوں نے تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زیر سایہ تربیت پائی, بچپن سے دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو. وہ کیا مبارک دن تھا کہ جس دن سیدنا مولا علی کھڑے ہوتے ہیں جب کفار نے انکار کیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت پر, اور آپ نے فرمایا کہ میری ٹانگیں کمزور ہیں, مجھے آشوب چشم کی بیماری ہے, لیکن میں آپ کا ساتھ دوں گا. تو عمر کیا ہے 10 سال کی صرف. اور پھر ایک دفعہ بعد میں جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام پردہ فرما جاتے ہیں تو ایک غیر مسلم آتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کے لیے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نظر نہیں آتے. تو وہ کہتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے استعمال کی کوئی چیز مجھے دے دیجئے. تو آپ کو سیدہ النساء کے گھر کی طرف بھیجا جاتا ہے. تو سیدہ کرتا مبارک بھیجتی ہیں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا. تو وہ باہر ہی بیٹھ جاتا ہے چوکھٹ پہ اور روتا چلا جاتا ہے, اس کرتے کو آنکھوں سے لگاتا ہے. تو ادھر سے سیدنا مولا علی کرم اللہ وجہہ آ جاتے ہیں. تو آپ پوچھتے ہیں کہ کون ہو, تو وہ کہتا ہے کہ میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے ملنے آیا تھا, بڑے دور سے سفر کر کے آیا تھا. تو حضور تو پردہ فرما چکے ہیں, مجھے حضور کے حسن و جمال کی بات ہے. تو اتنی خوبصورت وہ روایت ہے کہ مولا کائنات کا تو دل پہلے ہی حضور کی ہجر میں اتنا تڑپ رہا ہے. تو آپ جب حضور کے حسن و جمال کا نقشہ کھینچتے ہیں وہیں باہر زمین پر بیٹھ کر, تو وہ بھی روتا ہے اور ساتھ مولا کائنات علی حیدر کرار کی آنکھیں بھی بہتی ہیں. تو وہ جو میں نے ایک جملہ کہا کہ صرف صحابہ کی کیا بات ہے, کائنات کے ذرے ذرے نے پیار کیا, چاند نے محبت کی. حضور نے اشارہ فرمایا تو اپنے وجود کو دو لخت کرنا آسان نہیں ہوتا. سورج نے پیار کیا حضور سے, جب حضور نے اشارہ فرمایا ہاتھ اٹھائے تو ڈوبا ہوا سورج پلٹ کر واپس آیا. مغرب سے واپس پلٹ آنا تاریخ میں کہیں نہیں تھا اور نہ ہوگا. یہ سورج نے پیار کی ایک اس ادا کو دکھایا کہ مجھے بھی حضور سے پیار ہے. اور کھجور کے اس خشک تنے کو کیوں بھول جائیں کہ جسے حضور علیہ الصلوۃ والسلام ٹیک لگایا کرتے تھے. تو کیا پیار کا انداز ہے کہ جب حضور ممبر پر تشریف فرما ہو جاتے ہیں تو وہ بھی روتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس اونٹنی کا ذکر کیوں نہ کریں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ قصوہ اونٹنی کہ من جانب اللہ, جو حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کے گھر پہ رکتی ہے. تو جب حضور پردہ فرما جاتے ہیں تو اس اونٹنی نے کھانا پینا چھوڑ دیا, اور وہ اتنا روئی کہ آنکھوں سے بینائی جاتی رہی اور اس کی آنکھوں پر پٹی باندھ دی گئی. اور پھر روایات میں آتا ہے کہ کھانا پینا ترک کیے رکھا, اور اس کے بعد غم کے مارے اس نے کنویں میں چھلانگ لگا. اللہ اکبر, کہ اللہ حضور اکبر. نظر نہیں آتے, اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام سواری نہیں کرتے. ناظرین, بہت پیاری گفتگو جاری ہے ساری ہے, اور یقیناً یہ گفتگو یوں ہی چلتی رہے گی, صرف آج کے پروگرام میں نہیں, RYQ TV کے ہر پروگرام میں, تمام ماہ ربیع الاول بلکہ تمام سال ہمارا خاص اہتمام ہوتا ہے کہ یہ عشق اور محبت کی یہ جو شمع ہمارے دلوں میں روشن ہے, اس کی روشنی آپ وہاں گھر بیٹھے بھی دیکھ سکیں, آپ خود بھی اپنے گھروں کو منور کریں, روشن کریں پیارے آقا کے ذکر سے. ایک کالر ہے, ان کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون ہے, کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں جی فضانہ راشد بول رہی ہوں اسلام آباد سے. پروگرام میں خوش آمدید کہہ رہی ہوں آپ کو, کیا کہیں گی؟ تھینک یو ویری مچ. آپ کا پروگرام بہت پیارا ہے اور آپ کا سوال بہت خوبصورت ہے جناب. جو آپ نے سوال کیا ہے اسی کے بارے میں بات کرنی تھی. کیا بات ہے؟ وہ یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہمیں سارا کچھ وہی ملا جو صحابہ کرام کو ملا. تو یہ تو ممکن نہیں ہے نا کہ فیضان صحبت صرف صحابہ کرام کو ملے اور ہمیں نہ ملے. صحیح ہے نا؟ تو اب یہ فیضان صحبت لینے کے لیے جب ہم دیکھتے ہیں تو صحابہ کرام, تابعین اور تبع تابعین, یقیناً ان تینوں کے پاس ایک چیز زائد تھی تمام عبادات سے, وہ تھی تزکیہ. اب تزکیہ کیسے حاصل کرنا ہے, جو کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے سورہ زمر میں بیان فرما دیا کہ صحبت رسول سے انہیں کیسا ذکر نصیب ہوا. ثم تلین جلودہم وقلوبہم علی ذکر. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. کیا بات ہے میری بہن. اللہ تعالیٰ مزید آپ کو توفیق عطا فرمائے, آپ یوں ہی محبت کرتی رہیں. آپ کی کال سن کے مجھے بے حد خوشی ہو رہی ہے, آپ اتنی باریکی سے پروگرام سن بھی رہی ہیں اور اپنے کمنٹس بھی ہم تک پہنچا رہی ہیں. بہت شکریہ آپ کی کال کا. ناظرین, یہ گفتگو جاری رہے گی. ہمارے ساتھ مہمان یہیں موجود ہیں. ایک مختصر سا وقفہ, اس کے بعد حاضر ہو رہے ہیں. امید ہے آپ ہمارے ساتھ ہی رہیں گے. صبح خیر.
वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं सुबह खैर युसरा खान के साथ, जो आप यकीनन देखा करते हैं हर इतवार की सुबह 10 से 12। और इस प्रोग्राम में हमारी कोशिश होती है नाजरीन कि हम जिक्र करें प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और आपने कैसे हयात गुजारी, अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारी, किस तरह से गुजारी, क्योंकि यकीनन आपका तर्ज हयात वही था जो अल्लाह तबारक व तआला ने अहकामात पहुँचाए, और यकीनन जो आपका तर्ज है वही हमें अपनाना है, वही हमारी फलाह का और यकीनन रब ताला का क़ुर्ब हासिल करने का ज़रिया भी बन सकता है। आज नाज़रीन बात कर रहे हैं हम प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क के हवाले से, आपसे मोहब्बत के हवाले से। अच्छा, प्यारी प्यारी बातें बहुत सारी की, और ये यकीनन हम बचपन से सुन रहे हैं, हमेशा सुनते रहें। अल्लाह ताला मज़ीद हमारे दिलों में मोहब्बत पैदा फरमाए कि हम बहुत ज़िक्र सुने भी, करें भी। लेकिन जब बात होती है अमल करने की, तो आज का मुसलमान हम इस बात से बिल्कुल भी इख्तिलाफ़ नहीं कर रहे कि पस्ती का शिकार है। कुछ वजूहात हमें मालूम हैं, कुछ नहीं मालूम। लेकिन सफ़िया साहिबा ये बताइए, क्या सिर्फ ज़बान से कह देना कि हम बहुत मोहब्बत करते हैं प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे, हम आपका मिलाद सजाते हैं, हम नात भी पढ़ते हैं, हम 12 रबीउल अव्वल चरागा भी करते हैं, ये काफ़ी है या कोई अमली तकाजा भी होना चाहिए, हमारे किरदार से भी कुछ साबित हो? ये महफिलें सजाना और जिक्र करना और मोहब्बत हम करते हैं कहना भी अपनी जगह बहुत अहम है, लेकिन जो सबसे अहम बात है जिससे मोहब्बत का दायरा वसी हो सकता है वो है हमारा अमल। यकीनन अगर हमारे अमल में कोई कमी है तो हमारी ज़बान की तासीर ख़त्म हो जाएगी। आप ये देखिए कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का एक वाक़ा तमाम अहादीस की कुतुब में आपको मिलेगा कि एक बार जंग बदर के बाद आपके साहबजादे जो उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे, बाप और बेटे की गुफ्तगू हो रही है, जवान बेटा है, और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को ये सुनने को मिलता है बेटे से कि बाबा जान कई बार ऐसा हुआ कि जंग बदर में आप मेरी तलवार की ज़द में आए, लेकिन मैं आपको की बाप थे, मेरा हाथ नहीं उठा। आप यकीन कीजिए तमाम मुस्तनद किताबों में लिखा है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने फरमाया, जाने पिदर अगर तुम मेरी तलवार की ज़द में आ जाते तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में मैं तुम्हारा सर कलम कर देता। अल्लाह देखिए, जवान बेटे के मुंह पे ये कहना बहुत बड़ी हिम्मत, लेकिन उनकी मोहब्बत तो अपनी नबी के साथ थी। ये तो वही बात हो गई ना कि जब तक तुम्हारा दीन मुकम्मल नहीं, जब तक तुम्हारी जान माल माँ बाप हर चीज से अफजल और सबसे प्यारे प्यारे अभी आका की हम ज़ात क्या ना हो करते जाए। हैं, हम महफिलें सजाते हैं, बहुत अच्छा, अल्लाह इसको बरकरार रखे, लेकिन आज का बच्चा बहुत होशियार है। आप ये देखिए, क्या अगर किसी दिन आपके बच्चे ने आपसे ये पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल सजाई गई लेकिन बिजली का कुंडा लगा हुआ था, मुख्तलिफ तरीकों से हम गलतियां कर रहे हैं, आप क्या जवाब देंगे? हाँ। अच्छा, दूसरी बात ये है कि आप कहते तो हैं कि भाई नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल ये था कि एक खातून जो उन पे कूड़ा फेंका करती थी, जिस दिन नहीं फेंकती हैं तो आप उनकी खैरियत को जाते हैं और उसकी देखभाल इयादत करते हैं, और वो इतनी मुतासिर होती है कि मुसलमान हो जाती है। हम क्या करते हैं, हम ये कहते हैं कि फलां इस्लाम से खारिज, ये हरकत कर दी तो इस्लाम से खारिज। हम दिलों को जोड़ने की नहीं, दिलों को जोड़ने की बातें नहीं करते। देखिए, आपने देखा होगा कि मस्जिदों में हमें हुक्म है कि सफ़ों के दरमियान गैप ना हो, भरते हैं ना, इसका मतलब ये होता है कि हमें आपस में जुड़ने का हुक्म है, और मरकज तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक है, तो इस रबीउल अव्वल में हम आपस में जुड़ जाएं, तो ये अमल सबसे ज्यादा मुझे यकीन है अल्लाह की नज़र में पसंदीदा होगा। यकीनन यकीनन। और यहाँ मुझे वो बात याद आती है, अल्लामा इकबाल भी तो कहते हैं ना कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं। ये जहाँ चीज है क्या लो हम तेरे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वफा कर ली तो फिर कायनात की कोई शे, कोई ख्वाहिश आपकी क्यों ना हो, वो छोटी सी है, वो अदना सी है। ये वफा बहुत मुश्किल, वो जज्बा तो हो, जज्बा मुश्किल है, वफा मुश्किल नहीं है। ये वफादारी आ जाती है हर आशिक के दिल में मौजूद। मैं चाहूंगी एक पैगाम हो जाए क्योंकि हमारे पास वक्त कम था, लेकिन फिर भी पैगाम मोहब्बत भरा, इश्क भरा, इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भरपूर। देखिए, हमें अपना एहतसाब करना है। मोमिनीन का, मुसलमानों का जो एक आम ताल्लुक है वो एतकाद की हद तक है। एतकाद से आगे बढ़ता है तो मोहब्बत का ताल्लुक बनता है। मोहब्बत में इंसान का किरदार और अमल दुरुस्त हो जाता है। हमें फिर से अपना जायज़ा लेना, क्या हमें अपने नबी से मोहब्बत है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? अगर मोहब्बत है तो हमें अपने अमल को बदलना है। सही। मोहब्बत का ताल्लुक इश्क में ढलता है तो सरनेज़े पर भी चढ़ जाए तो परवाह नहीं होती।
سبحان اللہ، کیا بات ہے صفیہ صاحبہ، کیا تو کیا پیغام بات دیں گی؟ ہے میں اس صرف کا یہ مطلب۔ کہنا چاہوں گی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں آپس میں محبت کریں. اگر کسی سے کوئی غلطی ہو گئی ہے، کوئی رنجش ہو گئی ہے، تو اس مہینے کے صدقے ایک دوسرے کو معاف کر دیں. کیا بات ہے، بہت پیارا میسج. اور میں چاہوں گی کہ ناظرین، کیونکہ ہماری بہت پیارے مہمان موجود ہیں، امتیاز جاوید خاکمی صاحب، بہت بہت شکریہ، آپ پروگرام میں شامل ہوئی ہمیشہ کی طرح. صفیہ صاحبہ بہت بہت شکریہ. آپ نے بلایا، اس کا شکریہ. بالکل. ناظرین، ہمارے ساتھ موجود ہے سہار اعظم صاحبہ. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جانے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ کی آواز میں خوبصورت کلام نہ ہو. تو انشاءاللہ اس سیگمنٹ کا اختتام کریں گے سہار باجی آپ ہی کی آواز میں. آپ کا بھی بہت تہہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ پروگرام میں تشریف لائیں. ناظرین، آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ وقفے کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہوں گی ہماری ڈاکٹر، ہیلتھ ایکسپرٹ ہے، سائکیٹرسٹ ہیں. آپ کی جتنی مینٹل پرابلمز ہوتی ہیں کچھ اس کے حوالے سے بات کریں گے. ضروری نہیں ہے مینٹل پرابلم ہر کوئی ایک الگ ڈائریکشن میں لے جاتا ہے. اس کانسیپٹ کو تھوڑا سا درست کریں گے لیکن وقفے کے بعد. سہار اعظم صاحب. عبداللہ کے گھر سے جہاں میں، عبداللہ کے گھر سے جہاں میں نور اترنے والا ہے. دائی حلیمہ گود میں تیری چاند اترنے والا ہے. دائی حلیمہ گود میں تیری چاند اترنے والا ہے. دائی حلیمہ گود میں تیری چاند اترنے والا ہے. محمد سر وحدت ہے، کروں اظہار میں کیسے. محمد سر وحدت ہے، بلغ العلا بکمالہ، کشف الدجا بجمالہ، حسنت جمیع خصالہ. صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ. محمد سر وحدت ہے، محمد ہے، محمد ہے، محمد سر وحدت ہے. کروں اظہار میں کیسے، کروں اظہار میں کیسے. یہ ہے اسرار توحیدی، یہ ہے اسرار توحیدی. میرے لب پہ تالا ہے. دائی حلیمہ گود میں تیری چاند اترنے والا ہے. دائی حلیمہ گود میں تیری چاند اترنے والا ہے. دائی حلیمہ گود میں تیری چاند اترنے والا ہے. پون چلی سنن سنن، بجے وہ دف جھنن جھنن. زمن زمن دمن دمن، سجی زمیں کی انجمن. پون چلی سنن سنن، سنن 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 سنن. بجے وہ دف جھنن جھنن، جھنن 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 جھنن. سجی زمیں کی انجمن، سجی زمیں کی انجمن. کہ نور حق کا جلوہ ہر ایک، نور حق کا جلوہ ہر ایک شے پہ چھانے والا ہے. دائی حلیمہ گود میں تیری چاند اترنے والا ہے. دائی حلیمہ گود میں تیری چاند اترنے والا ہے. دائی حلیمہ گود میں تیری چاند اترنے والا ہے. مبارک ہو وہ شاہ پردے سے باہر آنے والا ہے. مبارک ہو، مبارک ہو، مبارک. ویلکم بیک ناظرین، صبح بخیر. ایک مرتبہ پھر حاضر خدمت یسریٰ خان آپ کے اپنے پروگرام کے ساتھ. ناظرین، امید ہے آپ کا آج کا دن بہت اچھا گزر رہا ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کے ساتھ آپ نے آغاز کیا ہوگا اپنے دن کا، اور اس کے بعد ہم نے تو اپنے پروگرام کا آغاز یقیناً پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر کے ساتھ کیا. تو اگر آپ نے آغاز سے پروگرام اب تک دیکھا ہے تو میں یہ گارنٹی دیتی ہوں کہ آپ کی صبح کا آغاز بہت اچھا ہوا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو توفیق عطا فرمائے کہ آپ کی ہر صبح کا آغاز ایسا ہی ہو کہ پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر آپ خود بھی کریں اور خود سنے بھی اور دوسروں کو سنائے بھی. ناظرین، پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کا پیارا مہینہ ہے ماہ ربیع الاول. آپ سب کو بہت مبارکباد پیش کر رہی ہوں. لیکن
ایک خاص بات ہے ذکر میں، اور وہ خاص بات یہ ہے کہ جو محبت کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ، ادب کے ساتھ، عشق کے ساتھ پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کیا کرتے ہیں، اس عمل میں، اس ذکر میں مصروف اور مشغول رہا کرتے ہیں، پھر وہ مختلف امراض سے بھی بچ جاتے ہیں. یہ جہاں تک میں کہوں گی میری آبزرویشن ہے وہ یہاں تک پہنچی. لیکن اگر کسی ایکسپرٹ سے پوچھیں کہ پیارے آقا کا ذکر کرنا، پیاری باتیں کرنا صبح صبح، یہ ہماری مینٹل ایکٹیویٹی کو کس حد تک پازیٹیو سائڈ لے جاتا ہے، تو یقیناً جب بات ہو مینٹل ایکٹیویٹی کی اور آپ کی ہیلتھ کے حوالے سے، تو ہمارا سیگمنٹ ہے. بریک پر جانے سے پہلے میں آپ کو بتا چکی تھی ہمارے ساتھ ایک ہیلتھ ایکسپرٹ موجود ہوں گی. ہمارے ساتھ موجود ہیں ایک سائیکیاٹرسٹ. آبویسلی آپ سب کو معلوم ہی ہوگا یہ وہ خاص ہمارے ڈاکٹرز ہوتے ہیں جو آپ کے دماغ میں موجود جتنی پریشانیاں ہیں، جتنے مسائل ہیں، جتنی بیماریاں ہیں، اس کو ٹیکل کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں آپ کی ڈپریشن کو آپ کی زندگی سے دور بھگا دیں، اور بہت آسانی کے ساتھ یہ کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو معلوم بھی نہ ہو. لیکن یہ کام اتنا آسان ہوتا بھی نہیں ہے. آئیے خوش آمدید کہتے ہیں ہماری مہمان کو. اس سے پہلے بھی پروگرام سے بخیر میں تشریف لا چکی ہیں آپ کی بہت جانی پہچانی اور بہت ہی پیاری ہماری ڈاکٹر صاحبہ ڈاکٹر نبیلہ عابدی. آئیے خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحبہ. وعلیکم السلام. پروگرام میں خوش آمدید. اگر انٹرو میں میں نے کچھ غلط کہا تو آپ اس کو تصحیح کر سکتی ہیں. نہیں، آپ نے ماشاءاللہ بہت خوبصورت انٹرو دیا ہے. تو ڈاکٹرز کے لیے یقیناً بہت مشکل ہوتا ہے، اسپیشلی وین ہی اور شی از اے سائیکیاٹرسٹ، جتنا میں سمجھتی ہوں. اور میں نے جیسے کہ کہا کہ ذکر ہو پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، تو ایک قلبی سکون تو ملتا ہے، روح کو اطمینان تو ملتا ہے. کیا دماغ کو بھی مختلف پریشانیوں اور ٹینشن سے دور کر دیا کرتا ہے یہ پیارا ذکر؟ میرے خیال میں بالکل کر دیا کرتا ہے، کیونکہ ریلیجن کوئی سا بھی ہو، اور ہمارا ریلیجن تو ماشاءاللہ اتنا نیچرل ریلیجن ہے. ریلیجن کوئی بھی ہو وہ ایک بہت بڑا سپورٹ ہوتا ہے دماغی اور نفسیاتی الجھنوں کے لیے. ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان میں بھی اور باہر کے ملکوں میں بھی جہاں پہ اسلام اتنا کامن نہیں ہے، مگر ہیں مسلمان بھی ہیں، کرسچنس بھی ہیں، دوسرے ریلیجنس بھی ہیں. تو میری آبزرویشن یہ ہے کہ جب ہم کسی ایسے پیشنٹس کو ٹریٹ کر رہے ہوتے ہیں، ان پیشنٹس کو ٹریٹ کر رہے ہوتے ہیں جو کہ اسپریچول ہوں، تو ان کی پروگنوسس بہت اچھی ہوتی ہے، کیونکہ ان کا سوشل سپورٹ، ان کی کمیونٹی ان کو سپورٹ سے ملتی ہے. کچھ نیگیٹیوز بھی ہوتے ہیں مگر زیادہ تر پازیٹیوز ہوتے ہیں. اور خاص طور پہ ہمارے ریلیجن میں تو جو ہمارا فیتھ ہے اللہ تعالیٰ کے اوپر، کہ شفا تو اللہ تعالیٰ ہی دیتا ہے، ہم تو صرف وسیلہ بن جاتے ہیں. تو ہمارے ریلیجن میں تو خاص طور پہ بہت زیادہ اس سے اللہ پہ توکل کرنے سے جو ہے آدھی پریشانی تو سے دور ہو جاتی ہے. ڈاکٹر صاحبہ جیسے آپ کہہ رہی تھی کہ سوشل کمیونیکیشن بڑھ جاتی ہے انسٹیڈ آف گیٹنگ آئسولیٹڈ. ایک پیشنٹ ایک پریشانی سے دو چار ہے، اس کو معلوم ہے کہ وہ مینٹلی ال ہے، وہ بیمار ہے، لیکن اس کے بعد آئسولیٹ ہو جائے تو مشکل ہے اس کی ریکوری. لیکن اگر ہم اپنی عبادتوں کو بھی دیکھیں، مرد حضرات اجتماعی صورت میں مسجد میں جاتے ہیں، جامع مسجد میں جمعے کے دن اور بڑا اجتماع ہوتا ہے، عیدگاہ اور بڑا اجتماع ہوتا ہے. تو یہ ملنا ایک انسان کو کتنا ریلیف دیتا ہے. مینٹل اگر بات کی جائے تو یہ ملنا جلنا اور یہ اسلام نے جو دراصل ٹرینڈ دیا ہے اخوت اور بھائی چارے کا، یہ کتنا اہم ہے؟ یہ بہت زیادہ اہم ہے. چھوٹے بچے سے لے کے بڑی عمر کے انسان تک جو ٹچنگ ہوتی ہے، جب سائنٹیفک ریسرچ نے بتایا ہے کہ جہاں پہ جیسے ماں بچے کو گود میں اٹھاتی ہے، پیار کرتی ہے، ٹچ کرتی ہے، تو اس سے ایک ریلیف ملتا ہے، اس سے ایک سکون ملتا ہے. بچوں کے اوپر اسٹڈی ہوئی ہے، نیو بورن بچوں کے اوپر اسٹڈی ہوئی ہے جو کہ اتنے چھوٹے ہوتے ہیں، جو کہ کچھ بول نہیں سکتے، سمجھ نہیں پاتے، لیکن ان بچوں کو جو پیرنٹس زیادہ فزیکلی ہینڈل کرتے ہیں ان میں سکون بہتر ہوتا ہے، ان کا رونا کم ہوتا ہے. اسی طرح سے جیسے ہم عید میں گلے ملتے ہیں، تو یہ سب چیزیں جو ہوتی ہیں، اسے ایک سکون کی کیفیت آتی ہے، اس سے ایک یکجہتی کی کیفیت آتی ہے، جس سے کہ ذہنی پریشانیاں کم ہوتی ہیں. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحبہ، اگر میں آپ سے پوچھوں کہ ایک کالر ان کو لیتی ہوں پھر میں پوچھتی ہوں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم، میں عالیہ بات کر رہی ہوں اور کراچی سے. مجھے یہ اپنے بارے میں پوچھنا تھا کہ ابھی جیسے مینٹل کے حوالے سے یہ ٹاپک ہے نا. جی. تو مجھے پوچھنا، جیسے میں اولیو کا ٹیبلیٹ کھاتی ہوں اور وہ میری نیند کی دوائی ہے، اگر میں نہ کھاؤں نا تو پھر مجھے رات میں نیند نہیں آتی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ سے بات کر رہی ہیں، سنیے کیا کہہ رہی ہیں، اور کسی میڈیسن کا برانڈ نیم نہیں لیجیے. نیند نہیں آنا جو ہے ایک سمٹم ہے، یہ بیماری نہیں ہے. اس کے ریزنز ہو سکتے ہیں، بیماری کس بیماری کی وجہ سے آپ کو نیند نہیں آ رہی. بعض لوگوں کو ذہنی خلش کی وجہ سے نیند نہیں آتی، کسی کو ڈپریشن کی وجہ سے نیند نہیں آتی، کسی کا نیند کا نظام الٹا ہوا ہوتا ہے کہ دن میں سو رہے ہیں اور رات میں جاگ رہے ہیں. تو جب تک آپ وہ بیماری کا علاج نہیں کریں گے، وہ صرف آپ سمٹم کو ٹریٹ کر رہے ہیں نیند کی گولی کھا کے.
اور نیند کی گولیاں جو ہیں وہ صحیح دوا اگر آپ لیں تو زیادہ صحیح ہے، کیونکہ بہت سی نیند کی دواؤں کے بہت سے سائیڈ افیکٹس ہیں جو کہ آپ کی جو بیسک جو آپ کی النس ہے اس کو اور مزید خراب کر سکتے ہیں. نیند تو آپ کو آ جائے گی لیکن جو آپ کی انڈر لائنگ النس ہے اس کو ورس بھی کر سکتے ہیں. تو اس لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ اگر آپ کو نیند نہیں آنے کا کافی عرصے سے تو اس کی پراپر انویسٹیگیشن کرائیں. اس کے فزیکل ریزنز بھی ہو سکتے ہیں اور اس کے نفسیاتی ریزنز بھی ہو سکتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحبہ، یوزلی لوگ خود ٹریٹمنٹ کیا کرتے ہیں، جیسے کہ انہوں نے کہا کہ شی از ٹیکنگ دس سلیپنگ پلس. لوگ اڈکٹڈ ہو جاتے ہیں کچھ پلس سے، کچھ دوائیوں سے. کیا ان میں یہ نیند کی دوائیاں بھی شامل ہیں؟ جیسے ہم دیکھتے ہیں لوگ کہتے ہیں میں نہیں سو سکتا بغیر اس کے، میں جاگ نہیں سکتا بغیر چائے کے. یہ ایڈکشن، اس سے بچنے کے لیے کیا کیا جائے؟ سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ اس چیز کو اسپیشلسٹ پہ چھوڑ دیں، خود کی اپنی ٹریٹمنٹ نہیں کریں. جس طرح کہ ہر انسان کا ایک فیلڈ ہوتی ہے، اسکل ہوتی ہے. اب میری گاڑی خراب ہو جائے گی تو میں اس کو خود سے صحیح کرنے کی کوشش کروں گی تو وہ تو کباڑ ہو جائے گا. جی ہاں. اسی طرح جو اسپیشلسٹ ہیں آپ ان کا اوپینین لیجئے، ان سے پوچھیے، ان کا پراپر آپ کی ایویلویشن ہوگی. بہت سی چیزیں ہوتی ہیں، آپ کے تھائرائڈ ہے اس کا اگر آپ کا اپ اینڈ ڈاؤن ہو رہا ہے اس سے آپ کی نیند خراب ہو سکتی ہے. اگر آپ کی شوگر اوپر نیچے ہو رہی ہے اس سے آپ کی نیند خراب ہو سکتی ہے. اگر آپ کو ڈپریشن ہے اس سے نیند خراب ہو سکتی ہے. تو آپ باقاعدہ ایویلویشن ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. یقین. ڈاکٹر صاحب ایک کالر کو شامل کریے. السلام علیکم. سیما ہمارے پاس موجود ہے شکارپور سے. جی میرا نام سیما ہے اور میں اپنی بیٹی کے بارے میں بات کرنا چاہ رہی ہوں. کہیے سیما صاحبہ. جی میری بیٹی 25 سال کی ہے. یہ تو 7-8 سال سے پرابلم ہے. کافی ڈپریشن ہے. اتنا غصہ، بعض وقت اتنی نیگیٹو تھنکنگ، بعض وقت اتنا ڈر خوف. میں چاہتی ہوں کہ دواؤں کے بغیر اس کے ٹاک تھراپی یا سائیکو تھراپی کرواؤں تو زیادہ بہتر ہوگا تاکہ دواؤں کے سائڈ افیکٹ سے بچ جائے. نیکسٹ ٹیوزڈے کو اس کا اپائنٹمنٹ ہے ٹاک تھراپی کا. آپ کیا سمجھتی ہیں کیا یہ ورک کرے گا؟ ڈاکٹر صاحبہ سمجھ چکی ہیں سوال؟ جتنا مجھے سمجھ میں آیا کہ آپ بغیر دواؤں کے سائیکو تھراپی سے علاج کرانا چاہ رہی ہیں. آنر جواب دیتے ہیں سیما صاحبہ. بہت شکریہ. جی تو یہ ویسے کمپلین یہ کر رہی ہیں بہت فیئر ہے، نیگیٹو تھنکنگ زیادہ ہے اور اس کا علاج وہ کرنا چاہ رہی ہیں. اپوائنٹمنٹ بھی ہے. وہ یہ پوچھ رہی ہیں کیا میں سائیکو تھراپی کی جانب جاؤں یا نہیں جاؤں؟ کیا کہیں گے؟ سائیکو تھراپی ڈیفینیٹلی ہیلپ فل ہوتی ہے. بعض کیسز میں سائیکو تھراپی الون بھی ہیلپ فل ہوتی ہے، مگر بیسٹ ریزلٹ جو ہوتے ہیں میڈیکیشن اور سائیکو تھراپی ٹوگیدر جو ہے اس کے بہترین نتیجے ہوتے ہیں. ڈپینڈ کرتا ہے کہ ان کا جو ڈپریشن ہے، اور جیسے کہ آپ نے بتایا کہ بچپن سے ہے ڈپریشن تو موسٹ لائکلی دوائیں اور سائیکو تھراپی ٹوگیدر ضروری. اور ہر میڈیسن کی سائیڈ افیکٹ ہر ایک کو ہوتی نہیں ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب اسی پر بات کریں، چھوٹا سا وقفہ اس کے بعد. ضرور. ٹھیک ہے ناظرین، ایک بریک لے رہے ہیں. بریک کے بعد حاضر ہو رہے ہیں. صبح خیر. ویلکم بیک ناظرین. صبح خیر. ایک مرتبہ پھر حاضر خدمت یسرا خان آپ کے اپنے پروگرام کے ساتھ. ناظرین امید ہے آج کا پروگرام آپ کو پسند آ رہا ہوگا. ہم ہر دفعہ کوشش کرتے ہیں کہ کچھ الگ کیا جائے، کسی ایسے گیسٹ کو بلایا جائے جو اتنی روٹین میں ہمارے ساتھ نہیں موجود ہوتے. اسی لیے آج ہمارے ساتھ ایک سائیکیاٹرسٹ موجود ہے جو آپ کے مینٹل ڈسٹربنسز کو، تمام پرابلمس کو، کمپلیکیشنز کو ڈیل کیا کرتی ہیں اپنے ڈپارٹمنٹ میں. لیکن آج ہم کوشش کریں آن ایئر کچھ کمپلیکیشنز ڈسکس کریں اور آپ کے مسائل بھی ہم کوشش کر رہے ہیں سالو کیے جائیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر نبیلہ عابدی. ڈاکٹر صاحب ایک کالر ہیں، آئیے جانتے ہیں ان کا مسئلہ کیا ہے، کیوں کال فرما رہی ہیں. السلام علیکم. جی ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون ہے، کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں فاطمہ لاہور سے بات کر رہی ہوں. جی فاطمہ خوش آمدید. صبح خیر. کیا کہیں گے؟ تھینک یو. میرا بیٹا ہے، میں ڈاکٹر صاحبہ سے بات کرنا چاہتی ہوں. جی بالکل فرمائیے. جی بڑی خوش قسمتی ہے جو آج میری یہ کال لگ گئی ہے اتفاقاً. تو خیر اللہ تعالیٰ سے امید کرتی ہوں کہ اس کا جواب بھی صحیح ہے. اور میں ڈاکٹر صاحب سے بات یہ کرنا چاہتی ہوں کہ میرا بیٹا ہے ینگ 23-24 سال کا. اس کا 3-4 سال پہلے ایکسیڈنٹ ہوا تھا تو اس کے پھر دماغ میں بلڈ جمع ہو گیا تھا تو اس کا آپریٹ کیا اور بلڈ نکال دیا. اور ابھی تک ہم اس کو میڈیسن دے رہے ہیں. ایپیوال اور بوزان اس کی دوائی ہے جو اس کے بغیر نہیں. ٹھیک ہے جی. وہ تھوڑا سا نفسیاتی بھی ہو گیا ہے. اچھا صحیح ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب مسئلہ سمجھ چکی ہیں آپ. ایکسیڈنٹ کے بعد پرابلم ہے. ہاں ایکسیڈنٹ میں 2 پرابلم تھے، ایک تو دماغی اور ایک نفسیاتی. تو ایپیوال جو دے رہے ہیں وہ ایکچولی دوا اٹسیلف بہت اچھی دوا ہے. اس سے وہ دونوں چیزوں کو ڈیل کرے گا وہ، کیونکہ جس طرح کی آپ نے انجری بتائی ہے اس میں سیجرز وغیرہ کا خطرہ ہوتا ہے. تو ایپیوال جو ہے وہ سیجرز کو کنٹرول کرے گا اور ایپیوال آلسو جو ہوتا ہے وہ موڈ کو بھی بہتر کرتا ہے.
تو اس میں اکثر دماغی انجری میں جو ہے موڈ اوپر نیچے ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ کبھی ایک دم غصہ آ گیا, کبھی ایک دم خاموش ہو گئے اور کچھ نہیں کر رہے ہیں. تو ایپیوال ایسی دوا ہے کہ جو کہ دونوں چیزوں کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ہوگی. مگر ان کو آئی ہوپ کہ آپ ان کو سائیکائٹرسٹ کو دکھا رہے ہیں, کیونکہ اس میں جو بہت ساری النسز ہو سکتی ہیں, اسپیشلی جو ایکسیڈنٹ کے بعد ہوتا ہے تو ایک ڈر خوف بیٹھ جاتا ہے دل میں, انگزائٹی شروع ہو جاتی ہے, ڈپریشن شروع ہو جاتا ہے. تو بہت سی چیزیں تو ایپیوال سے ہو سکتی ہیں, مگر کچھ چیزیں ایسی بھی ہو سکتی ہیں جو کہ ایپیوال کے ساتھ ان کو کچھ اور دوا کی بھی ضرورت ہو اور سائیکو تھراپی کی بھی ضرورت ہو. ٹھیک ہے جی, امید ہے فاطمہ صاحب آپ کو جواب مل چکا ہے. تھینک یو سو مچ فار یور کال. اچھا ڈاکٹر صاحب ہمارے پاس سیما کی کال کی, ان کو ہم جواب دے چکے ہیں بالکل. جی ہاں ٹھیک. اچھا آپ بات کر رہی تھی کہ موڈ آلٹریشن, جی ہاں نارملی بھی دیکھتے ہیں کہ کسی کو کوئی پرابلم نہیں ہے, کوئی ایکسیڈنٹ نہیں ہوا, کوئی پرابلم نہیں ہے, لیکن موڈ آلٹریشن وہ ایسے ہے کہ اس کے آس پاس رہنے والے لوگ اکثر پریشان ہوتے ہیں کہ کم بات کرو ایک دم سے ہائپر ہو جاتا ہے. کیا یہ بھی کوئی سائیکولوجیکل پرابلم ہے یا نیچرل ہے؟ اس ڈپینڈ کرتا ہے کہ کتنے موڈ ایلیویشنز ہو رہے ہیں. اگر جو کہ ایک انسان ہے اس کے نارمل موڈ ایلیویشنز ہوتے ہیں, بھئی ہم اچھا دن ہے, ہمارا موڈ اچھا ہے, کبھی ایسے گلومی موڈ ہو رہا ہے, مگر اگر یہی موڈ آلٹریشن صحیح اونچے نیچے اتنے زیادہ ہونے لگے کہ آپ کی زندگی افیکٹ ہو رہی ہے کہ بھئی آپ صبح اٹھ رہے ہیں, کسی دن جو ہے ہر ایک سے لڑائی ہو رہی ہے اور آپ کسی کچھ بھی کرنے کا دل نہیں چاہ رہا, آپ کپڑے نہیں بدلنا چاہ رہے, منہ نہیں دھونا چاہ رہے, اور کسی دن آپ اتنے خوش ہیں کہ جو ہے آپ نے جا کے جو ہے اپنے بجٹ سے زیادہ خرچ کر دیا ہے اور کر رہے ہیں, تو وہ ایک بیماری ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں بائیپولر ڈس آرڈر. اور وہ بائیپولر ڈس آرڈر بہت ٹریٹیبل النس ہے, اس کا علاج ہے, اور اس سے زندگی میں فرق پڑ سکتا ہے. آپ کی پرسنل ریلیشن شپس پہ اثر پڑتا ہے یہ موڈ سوئنگس کی وجہ سے, آپ کی فائنینسز افیکٹ ہو سکتے ہیں موڈ سوئنگ سے, آپ کی جاب افیکٹ ہو سکتی ہے موڈ سوئنگ سے, بہت ساری آپ کی زندگی چینج ہو سکتی ہے اگر آپ اس کا پراپر علاج کریں. اور یہ بہت ہی زیادہ ٹریٹیبل النس ہے. اس کا اسکریننگ ٹیسٹ ہوتا ہے, وہ اسکرین کر کے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ نارمل اپس اینڈ ڈاؤنس ہیں یا بیماری ہے. ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحبہ اگر ہم پرٹیکولرلی بات کریں غصے کی, جی اکثر لوگوں کا ڈفرینٹ اسٹائل ہوتا ہے اس کو ایکسپریس کرنے کا. اکثر لوگ کہتے ہیں ہم غصہ پی جاتے ہیں لیکن وہ بعد میں نکل رہا ہوتا ہے, آپ کو پتہ بھی نہیں ہوتا کس بات کی وجہ سے وہ غصہ اس وقت اس کا اظہار ہو رہا ہے. اور کچھ لوگ رینڈملی آپ گلاس لیا, تھڑ مار دیا, یہ جی کتنا مہنگا ہمیں نہیں پتا, توڑ دو پھینک دو. کیا کریں اتنے جو وائلنٹ ہو جاتے ہیں لوگ اور جو غصہ کنٹرول نہیں کر پاتے. اگین اس کا بھی یہی ہوگا کہ اس کے انڈر لائنگ النس کیا ہے. بعض تو اینگر مینجمنٹ ہوتا ہے, بعض پرسنالٹی ہوتی ہے, وہ انہوں نے اپنے گھر میں یہی حال دیکھا ہوتا ہے, ان کے والد اور گھر والے اسی طرح سے, وہ بچہ بچپن سے دیکھتا آ رہا ہے تو وہ ان کی پرسنالٹی بن جاتی ہے, وہ ہیبیچول ہو گیا. تو اس میں سائیکو تھراپی ہیلپ کرتی ہے کہ آپ اس کو دیکھیں کہ ایون دو آپ نے سب کچھ دیکھا ہے لیکن آپ کی زندگی سے افیکٹ ہو رہی ہے, آپ کے جو خاندان ہے, جو آپ کا بلوڈ ہے, وہ افیکٹ ہو رہا ہے اس سے, تو اس میں سائیکو تھراپی ہیلپ کرتی ہے. اگر یہ بیماری ہے جیسے انگزائٹی میں بالکل یہ امپلسیوٹی ہے کہ جیسے آپ نے کہا کہ کتنا بھی مہنگا گلاس اٹھا کے مار دیا بعد میں افسوس ہو رہا ہے, تو اس طرح کی چیزیں میں اگر امپلسیوٹی بہت زیادہ ہے, یا یہ کہ آتا جاتا ہے کہ کبھی تو بہت زیادہ غصہ آ رہا ہے, کبھی آپ کو بالکل غصہ نہیں آ رہا ہے, تو یہ جیسے ہم نے بائیپولر کا ذکر کیا وہ ہو سکتا ہے, یا پھر انگزائٹی ڈس آرڈرز ہو سکتی ہیں, یا بعض لوگوں کو پینک اٹیکس ہوتے ہیں, اس میں بھی کبھی کبھی وہ قابو سے باہر ہو جاتے ہیں. اور ان سب چیزوں کا علاج ڈفرینٹ ہے, ایک ہی علاج نہیں ہے سب کے لیے. صحیح, مطلب گویا کہ ہم اگر یہ کہیں تو زیادہ بہتر ہوگا کہ یو مسٹ اور یو شوڈ گو ٹو اے کنسلٹنٹ. آپ کو جانا بہت ضروری ہے. خود کچھ بھی نہیں کریں کہ بھائی ہم نے تزکیہ کر لیا, تزکیہ نفس ضروری ہے ناظرین, بیماری کا تزکیہ خود نہیں کریں. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحبہ فار کمنگ ٹو دی شو. وقت ہمارے پاس کم تھا لیکن ہم نے بہت ہی جو کہتے ہیں نا کچھ ایسے ٹاپکس پر بات کی جو کہتے ہیں نا وہ بہت ہاٹ ٹاپکس صحیح کہہ رہی ہیں, بالکل جو ہمیشہ جو ہے ان رہتے ہیں, ان پر ہم نے بات کی. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر نبیلہ آپ فار کمنگ ٹو دی شو. انشاءاللہ پھر آپ کو یوں ہی دعوت دیں گے whenever you come to Pakistan. انشاءاللہ. بریک کے بعد حاضر ہو رہے ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ایک اور آپ کی مہمان جانی پہچانی. یقیناً بہت سے سوالات آپ کے ایسے ہوتے ہیں جن کے جوابات, بلکہ ہر سوال ایسا ہوتا ہے جس کے جوابات آپ کو قرآن پاک کی روشنی میں مل جایا کرتے ہیں. تو ایک ایسی ہی اسکالر, ایک ایسی ہی رہنما جو قرآن پاک کی روشنی میں آپ کے مختلف مسائل کا حل بتایا کرتی ہے, ہمارے ساتھ موجود ہوں گی, لیکن وقفے کے بعد. ساتھ رہیے گا ناظرین. ویلکم بیک ناظرین, صبح بخیر. ایک مرتبہ پھر حاضر خدمت یسرا خان آپ کے اپنے پروگرام کے ساتھ. ناظرین یقیناً وقفے پر جانے سے پہلے میں آپ کو بتا چکی تھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گی ہماری روحانی رہنما جو کہ یقیناً ہمارے پروگرام میں موجود ہوتی ہیں, اکثر و بیشتر اپنے قیمتی وقت میں سے وقت دیتی ہیں تاکہ آپ کے مسائل کا حل بتا سکے قرآن پاک کی روشنی میں. آج بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. آئیے سلام عرض کرتے ہیں, پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں آپ کی جانی پہچانی بی بی جان صاحبہ. السلام علیکم. وعلیکم اور میری جانب سے بہت دل کی گہرائیوں سے ربیع الاول کی مبارکباد آپ لوگوں کو بھی, آپ کی ساری ٹیم کو, اور اسپیشلی ہمارے دیکھنے والوں کو
रबीउल अव्वल की बहुत सारी मुबारकबाद। जज़ाकल्लाह। अच्छा, बहुत से क्वेश्चंस हैं, मैं मेल्स शामिल करूंगी और नाज़रीन को भी ये बता दूं, आप चाहें तो कॉल करके अपने सवालात नाज़रीन हम तक पहुंचा सकते हैं। और जितने भी वज़ाइफ यहाँ बताए जाते हैं कुरान पाक की रोशनी में, कुरान पाक की मुख्तलिफ सूरत और आयात की रोशनी में बताई जाती हैं, लेकिन दुरूद पाक अव्वल व आखिर ज़रूर पढ़ना है आपको 11-11 मरतबा, और इसके अलावा नमाज की पाबंदी बेहद ज़रूरी है। ये तमाम वो बातें थी जो भी जान साहिबा को बतानी थी, मैंने बता दी। अक्सर लोग आप मेरा काम जो है बड़ा आसान कर देती हैं। तो मैं सवालात का आगाज कर रही हूँ। पहला सवाल हमारे पास मौजूद है ईमेल के जरिए, और नाज़रीन को बता दूं सुबह बखैर @ARYQTV.tv पर आप ईमेल कर सकते हैं, और सुबह बखैर QTV के नाम से पेज है, फैंस ऑफ ARYQTV के नाम से पेज है, वहाँ पर भी अपने क्वेश्चंस पहुँचा सकते हैं बीबी जान साहिबा के लिए। पहला सवाल है जी मोहम्मद रज़ा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद रज़ा है, भाई का नाम फैयाज रज़ा है, मेरी अम्मी का नाम कुबरा बेगम है। मुझे अपने भाई की जॉब के बारे में पूछना है। भाई का नाम फैयाज और वालिदा का नाम कुबरा बेगम। ठीक है। पूछना है कि 2 ईयर्स से आउट ऑफ कंट्री गए हुए हैं पर जॉब नहीं मिल रही है, प्लीज कोई वजीफा बता दीजिए, मेहरबानी होगी। बिल्कुल मेरे भाई, आपका सवाल हमने शामिल किया है, उम्मीद आप प्रोग्राम देख रहे होंगे और जवाब भी नोट करेंगे। अगर मिस हो जाए नाज़रीन कुछ भी, क्योंकि हम अक्सर फास्ट बता रहे होते हैं, तो आप रिपीट टेलीकास्ट देख सकते हैं रात 1 से 3 सुबह बखैर सिर्फ और सिर्फ ARYQTV पर। और फैयाज रज़ा के लिए लिखें आप सूरह आले इमरान की आयत नंबर 8। ठीक है जी, आयत नंबर 8। रोजाना एक तस्बीह पढ़नी है तकरीबन 70 दिन तक। एक तस्बीह 70 दिन तक जी। इसके अलावा जो दूसरा सवाल हमारे लिए मुंतज़िर दूसरा सवाल हमारे पास मौजूद है मोहम्मद आशू का। कहते हैं हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अभी सवाल देखते हैं, सलाम आगे नाम क्या निकले। मेरा नाम मौज़म है, मेरी मदर का नाम असरा फातिमा है और मेरी नौकरी के लिए ही सवाल है। ठीक है। ठीक है जी, नाम है मौज़म और वालदा का नाम है असरा फातिमा। अस्सलाम वालेकुम युसरा, उम्मीद करता हूँ कि आप ठीक होंगी। मुझे मेरे दोस्त का पूछना है, उसकी 3 बार डाइवोर्स हो चुकी है और अब मैं चाहती हूँ ये जेंडर मैंने चेंज कर दिया था, चाहती हूँ कि अच्छा रिश्ता आए, क्योंकि उसे बहुत सफ़र कर लिया है और अब और बेयर नहीं होता। उसकी अम्मी की भी डेथ हो चुकी है, उनका नाम है सादिया, वालदा का नाम है शहनाज बीबी। प्लीज कोई ऐसी आयत बता दीजिए जिससे जल्द डिवोर्स 2 मरतबा हो चुकी है। जी ठीक है। नाम क्या है उनका? उनका नाम है सादिया और वालदा का नाम है शहनाज बीबी। कोई ऐसा वजीफा बता दें जिससे नसीब का दर खुले। आमीन। आमीन। बिल्कुल आमीन। अगला सवाल भी शामिल कर लूं? ठीक है। हाँ, मौज़म के लिए लिख लें सूरह आले इमरान की आयत नंबर 37। ठीक है जी। कितनी मरतबा? ये रोजाना 90 मरतबा इनको पढ़नी है और तकरीबन 70 दिन तक। रोज 90 मरतबा 70 दिन तक। ठीक है जी। पहले वाला वजीफा भी 70 दिन तक है और आप हमेशा क्लियर कर देती हैं कि दुरूद शरीफ लाजिम है अव्वल व आखिर। ठीक है। और सादिया का क्वेश्चन है, और इसके अलावा एक और सवाल भी शामिल कर लूं। अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम है हसीना बानो और मेरी अम्मी का नाम है फरहा बानो, और मुझे अपने बारे में पूछना है कि मैं जो भी स्टडी करती हूँ। हसीना बानो जी, हसीना बानो, वालदा का नाम फरहा बानो। ठीक है। करती हूँ, मैं सब कुछ एग्जाम के टाइम पर भूल जाती हूँ। प्लीज मुझे इसके बारे में बता दीजिए, ये बड़ा मसला है जी नाज़रीन, हर स्टूडेंट का मसला है। एक कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, सादिया के लिए मैं कॉलर शामिल कर लूं, बीबी जान साहिबा फिर जवाब लेते हैं। जी, कौन कहाँ से बात कर रही हैं? हेलो, मैं कराची से बात कर रही हूँ, इफ़त रेहान। जी, क्या कहेंगी? मैं ये कह रही हूँ कि मेरी शौहर कराची से खाना में जॉब करते। कॉल ड्रॉप हो चुकी है। मैं आपको कहूँगी आप फिर कॉल कर सकते हैं। शौहर की जॉब नहीं है, उसके लिए शायद कोई वजीफा था, लेकिन ना शौहर का नाम पता चला ना उनकी वालदा का। देखते हैं क्या होता है। जी बीबी जान साहिबा। अच्छा, सादिया के लिए है सूरह आले इमरान की आयत नंबर 31। ठीक है जी। ठीक है। 170 मरतबा रोजाना पढ़ना है इनको 90 दिन तक। 170 मरतबा 90 दिन तक। जी। सेम वजीफा हसीना के लिए है जो अपने पेपर्स में और अपनी पढ़ाई में थोड़ा सा परेशान है। ठीक है जी, बिल्कुल सही। हसीना के लिए है आले इमरान की आयत नंबर 31, 170 मरतबा। अब आप यहाँ पर नोट कीजिएगा कि उनका मामला बिल्कुल अपोजिट था। सही। ठीक है। इन दोनों का मामले में कोई सिमिलरिटी नहीं है, लेकिन वजीफा सेम है। ठीक है। ठीक है। तो ये सुनने वालों के लिए, देखने वालों के लिए एक मिसाल है कि प्लीज आप किसी का भी वजीफा सुन के खुद ना शुरू कर लिया करें। सही है। ठीक है जी। और एक और कॉलर को शामिल करिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह। कौन कहाँ से बात कर रही हैं? मैं खैरपुर से कर रही हूँ, सिंध से। माशाल्लाह। मेरी बहन, नाम तो बता दीजिए। नजमा तावरी। नजमा साहिबा, खुश आमदीद। क्या कहेंगी? बिल्कुल ठीक है, अल्लाह का शुक्र है।
मुझे बाजी से ये सवाल था, मेरे जिस्म में मुझे दर्द जो खत्म ही नहीं होता, हमेशा रहता ही रहता है। ठीक है नजमा साहब, अपनी वालदा का नाम बताइए। मेरी वालदा का नाम है अल्लाह जुआई। अल्लाह जुआई, ठीक है जी, आप कौन है जवाब देते? थैंक यू। एक और जी मेरा जी सवाल, कहिए कहिए। हेलो जी कहिए, हेलो फरमाइए। हेलो जी, मैं अब एक अपने गांव में, छोटे से गांव है, उसमें नात खानी करती हूँ, लेकिन उसके लिए कोई मसला है? मेरे ख्याल में कॉल ड्रॉप हो चुकी है, लेकिन मैं ये कहूँगी माशाल्लाह मिलाद करती हैं, अल्लाह ताला आपको बरकत अता फरमाए मजीद। जी क्या कहेंगी बीवी जान साहिबा? इनके लिए भी सेम ही वजीफा है, सूरह आले इमरान की आयत नंबर 31। ठीक है। रोजाना इनको 33 मरतबा पढ़ के पानी पे दम करके पीनी है तकरीबन 90 दिन तक। अब आप ये देखिएगा कि तीनों की सेम आयत निकली और मसाइल तीनों के बिल्कुल अलग अलग हैं। बिल्कुल बरक्स। ठीक है जी, एक और मैं क्वेश्चन शामिल कर रही हूँ नाज़रीन, ये भी हमें ईमेल के जरिए क्वेश्चन पहुंचा। अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ इकरा एंड माय मदर नेम इज़ नरगिस। इकरा और वालदा का नाम है नरगिस। हमारे घर में मसाइल ख़त्म नहीं होते, सबकी लड़ाई और झगड़े रहते हैं, मेरी अम्मी बहुत परेशान रहती हैं, प्लीज़ कोई वजीफ़ा बताइए। अपना नाम और वालदा का नाम इन्होंने भेजा है, इकरा और वालदा का नाम नरगिस। एक वक्फा लेंगे नाज़रीन, उसके बाद जब हाजिर होंगे तो आपके मजीद सवालात, ये बहुत सारी ईमेल्स हैं नाज़रीन, ये हम शामिल करने की आज भरपूर कोशिश करेंगे और आपकी कॉल्स भी शामिल करेंगे, लेकिन ब्रेक के बाद साथ रहिए नाज़रीन। वेलकम बैक नाज़रीन, सुबह खैर, एक मतलब फिर हाजिर खिदमत यूसरा खान आपके अपने प्रोग्राम के साथ। नाज़रीन हमारे साथ मौजूद हैं इस सेगमेंट में आपकी जानी पहचानी रूहानी रहनुमा मोहतरमा बीवी जान साहिबा, और उम्मीद है नाज़रीन सेगमेंट आपको पसंद आ रहा होगा, क्योंकि इस सेगमेंट का मकसद ये है कि हम आपके मुख्तलिफ मसाइल का हल आप तक पहुँचा सकें कुरान पाक की रोशनी में। दुरूद पाक अव्वल आखिर आप खुद पढ़िएगा, याद से भी भूलना नहीं है, और नमाज की पाबंदी भी करनी है, और किसी और का वजीफ़ा अपनी हालत जैसा समझ कर अपनाना नहीं है। जैसे हर किसी की दवाई आप नहीं खा सकते, वैसे यहाँ वजीफे में भी सिलसिला है। कॉलर उनको शाम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। जी मेरा नाम शुमाइला है, मेरी वालदा का नाम इरशाद बीबी है जी। तो मेरी शादी को 5 साल हो गए, औलाद नहीं है, इसके लिए मुझे वजीफा चाहिए। ठीक है, अपने शौहर का नाम और उनकी वालदा का नाम भी बताइए। मेरे शौहर का नाम आसिफ अली है और उनकी वालदा का नाम हफीजा बीबी है। आबिद और हफीजा? नहीं, आसिफ अली। आतिफ अली, ठीक है जी, हम आपको ऑनर बता दें। थैंक यू सो मच फॉर योर कॉल। ठीक है जी, शुमाइला और इनकी वालदा का नाम शादी बीबी जी, आतिफ की वालदा का नाम हफीजा। ठीक है जी, हम आपको ऑनर बताते हैं। हमने नाज़रीन वक्फे पर जाने से पहले जो क्वेश्चन शामिल किया था वो था इकरा का। तो इकरा के लिए जो वजीफ़ा बीबी जान साहिबा ने बताया है वो है, इनको सूरह आले इमरान की आयत नंबर 16 70 मरतबा पढ़नी है 3 महीने तक। इसके अलावा एक और सवाल नाज़रीन ने शामिल किया था मुईन खान का, जिनकी वालदा का नाम मुर्शिदा था और इनका ध्यान काम में नहीं लग रहा था। इनके लिए भी वजीफ़ा हम पूछ चुके हैं दौरान वक्फा, और वो है सूरह नमल की आयत नंबर 26। आपको पढ़नी है भाई हर नमाज के बाद एक तस्बीह। आइए बढ़ते हैं बीबी जान साहिबा की जानिब। क्या इस सवाल का जवाब हमारे पास आ चुका है? जी बिल्कुल, आतिफ की मिसेस का जो अभी शुमाइला का फ़ोन आया था हमारे पास, सूरह आले इमरान की आयत नंबर 28 अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ रोज़ाना 117 मरतबा पढ़नी है और तकरीबन 3 महीने। रोज़ 170 मरतबा? जी, और 3 महीने तक। ठीक है जी, किसी भी नमाज के बाद ये अपना एक बना लें, ठीक है, रूटीन। ठीक है, और नमाज की पाबंदी की कोशिश करें। ठीक है, एक कॉलर को शामिल करते हैं बीबी जान साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कॉलर कहाँ से बात कर रही हैं? आदला बात कर रही हूँ लाहौर से। जी अस्मा, खुशामदीद, क्या कहेंगी? आदला बात कर रही हूँ। आमना जी, क्या कहेंगी? नहीं, आदला। आदिला, ये सही है? जी आदला, क्या कहेंगी? मैंने अपने भाई के बारे में पूछना था। फरमाइए। वकार नाम है उसका। ठीक है। मम्मी का नाम है तस्लीम अख्तर। ठीक है जी, क्या मसला है? 4-5 दफा मैट्रिक के इम्तिहान दे चुका है और कामयाबी नहीं हुई है। तो ठीक है, और कुछ पूछना चाहेंगी? और अपनी अम्मी के बारे में पूछना है। फरमाइए। अम्मी का नाम? तस्लीम अख्तर। ठीक है जी, क्या पूछेंगी? और उनकी वालदा का नाम है सुगरा बीबी। ठीक है जी। उनके लिए ये पूछना था कि उनके जोड़ों में दर्द काफी ज्यादा होती है, दवाइयाँ भी ले रही हैं। ठीक है जी, आपको ऑनर जवाब देंगे। थैंक यू सो मच। अच्छा, मुझे वकार की अम्मी का नाम समझ में नहीं आया स्टिल। तस्लीम अख्तर। तस्लीम अख्तर, और तस्लीम अख्तर ही इनकी वालदा है, और उनका भी सवाल है तबीयत के हवाले से, सुगरा उनकी वालदा का नाम है। ये भी एक सवाल हमारी कॉलर का है नाज़रीन, आप भी बज़रिया कॉल प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। कोई भी मसला, कोई भी सवाल पूछना चाहते हैं तो इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे उसका जवाब आप तक पहुंचा दें। अगर आप फेसबुक पर हमारे रेगुलर व्यूअर हैं, वहाँ कमेंट करते हैं, हमें ज्वाइन कर चुके हैं, तो
तो सुबह खाई QTV पर भी आप पोस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा फैंस ऑफ ARYQTV.TV एक और मैसेज शामिल कर लूँ नाज़रीन, हमारे रेगुलर व्यूवर रिहान रज़ा मीमन का मैसेज नाज़रीन आज भी हमारे पास मौजूद है हमेशा की तरह, तो बहुत शुक्रिया रिहान भाई, आज भी आप प्रोग्राम देख रहे हैं। इसके अलावा हमारे पास हसन का मैसेज है, बहुत शुक्रिया हसन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं। इसके अलावा हमारे पास एक आमना का भी मैसेज है। आमना कहती है मैंने प्रोग्राम नया देखना शुरू किया है और माशाल्लाह इतना खूबसूरत लगा कि मैंने पिछले प्रोग्राम्स को निकाल के देखा है बाकायदा माशाल्लाह। तो नाज़रीन इससे साबित ही होता है कि आप चाहे तो हमारे पेज पर जाके हमारे पिछले प्रोग्राम्स भी देख सकते हैं। बिल्कुल। रज़िया इस्लामाबाद, पहले कॉल। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। जी रज़िया साहबा क्या कहेंगी? हाँ, मेरे हस्बैंड का प्रॉब्लम है, उनका नाम है मोहम्मद नईम। ठीक। और उनकी वालदा का नाम है मरियम बीबी। ठीक है जी। वो डॉक्टर हैं। सही। लेकिन वो कुछ दिन करते हैं, कुछ दिन छोड़ देते हैं, प्रॉपर करते नहीं है काम। ठीक है जी। मेरे लिए बड़ा प्रॉब्लम है। सही जी। मैं चाह रही कोई वो जो मेरे लिए भी बेहतरी हो जाए। जी अपना नाम और वालदा का नाम बताइए। से पढ़ती हूँ, बड़ी कोशिश करती हूँ। अपना और अपनी वालदा का नाम बताइए। वालदा का नाम फातिमा। ठीक है, और आपका नाम राजिया। ठीक है जी, हम आपको ऑनर जा देते। थैंक यू सो मच फॉर योर कॉल। जी राजिया जी, इनका मसला क्या था? रजिया नाम है। रजिया रजिया नाम है और फातिमा वालदा का नाम, और इनका मसला है तबीयत के ही हवाले से, ठीक है। सेहत के हवाले से। अच्छा, तस्लीम के लिए लिख लें आप जी, जो जिनकी घुटनों में दर्द रहता है, जोड़ों में दर्द रहता है। सूरह गाशिया रोजाना 11 मरतबा पढ़ के पानी पे दम करके पीनी है। 11 मरतबा जी। और सूरह गाशिया 33 मरतबा तेल पे दम करके वो तेल की मालिश करें। अच्छा, 33 मरतबा पढ़कर तेल पर दम करना है। तेल एक ही मरतबा दम करना है, पानी रोजाना दम करना है। ये 3 महीने का है प्रोसेस। अच्छा, सही। मतलब 3 महीने तक वही तेल इस्तेमाल करें? जी। अच्छा, मतलब अगर खत्म हो गया दूसरा दम कर लें। सही। और अगला सवाल अच्छा, है ठीक है। रजिया इसके साथ ही था, नहीं इसके साथ था वकार का। जी। सूरह आले इमरान की आयत नंबर 5 313 मरतबा 90 दिन तक पढ़नी है। ठीक है, 90 दिन तक। और रजिया की बीमारी का मसला था ना? जी बिल्कुल, इसका जवाब लेते हैं, कॉलर को शामिल करें। अस्सलाम वालेकुम। कॉल ड्रॉप हो चुकी है। रजिया का सेहत का मसला, और इसके अलावा इनके शौहर मोहम्मद नईम जो कि डॉक्टर हैं, और उनका इसी हवाले से था कि प्रोफेशनल नहीं है, काम छोड़ दिया करते हैं। जी अच्छा, ठीक है। उनका नाम क्या बताया? मरियम बीबी इनकी वालदा का नाम, और शौहर का नाम है मोहम्मद नईम। अच्छा, मोहम्मद नईम। सही। और रजिया और उनकी वालदा का नाम फातिमा। ठीक है। रजिया और उनकी वालदा का नाम जो बीमारी के हवाले से सूरह आले इमरान आयत नंबर 16 आले इमरान आयत नंबर 16 170 मरतबा रोजाना पढ़नी है। और मोहम्मद नईम के लिए ये है कि उनकी जो मिसेज है मरियम, ठीक, सूरह कसस पढ़ें। सूरह कसस, ठीक है जी। और ये तकरीबन 21 दिन तक रोजाना पढ़ें। ठीक है जी। ये इनकी ज़ौजा ने पढ़नी है? जी बिल्कुल। ठीक है जी। तो रजिया साहब आपको सूरह कसस पढ़नी है, और आपका जो अपना मसला था उसके लिए सूरह आले इमरान की आयत नंबर 16 170 मरतबा रोज़ाना। ये थे हमारे आज के सवालात नाज़रीन। उम्मीद है कि आज का प्रोग्राम भी आपको हमेशा की तरह पसंद आया होगा। बहुत से क्वेश्चन सब भी रह गए हैं, मैं नाम शामिल कर लेती हूँ ताकि आपको यकीन हो कि आपके सवालात में मौजूद हैं। हमारे पास निम्स कदीर का मैसेज है, मोमल बख्त का मैसेज है, सना का, जोया खान का मैसेज है, अस्मा नूर का मैसेज है, फ़रोज़ जहान का मैसेज है। और इनमें से बहुत से मैसेजेस नाज़रीन हमने लास्ट वीक शामिल किए, जितने रह गए थे वो हमने कोशिश की कि आज कर लें, फिर भी रह गए। माशाल्लाह आप इतनी मोहब्बत करते हैं नाज़रीन कि अपने जितने भी मसाइल हैं वो भी हमारे प्रोग्राम में शामिल करते हैं ताकि हम उनके जवाब दे सकें। थैंक्स टू बीबी जान साहबा। क्या कहेंगे बीबी जान साहबा किस मामले में? रबीउल अव्वल की क्या खास तैयारी होती है? कुमकुमे लगाई जाती है, झंडा लगाया जाता है? कुमकुमे लगाए जाते हैं, और उनकी आमद पे बड़े जोशो खरोश से घर में जो है मेहमानों को बुलाया जाता है, उनका जिक्र किया जाता है, नात ख्वानी की जाती है अल्हम्दुलिल्लाह, और फिर अल्लाह के दिए हुए रिज़्क में से बांटा जाता है अल्हम्दुलिल्लाह। जो कुछ भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से हमें मौका मिलता है, हम बढ़ चढ़ के उसमें हिस्सा लेते हैं। क्या बात है, बहुत खूब। क्योंकि ये महीना ऐसा महीना है कि बिल्कुल। क्या बात है, कुछ कहेंगी, अपने नाज़रीन से मैसेज देंगी? बस अपने नाज़रीन को यही मैसेज दूंगी कि वो मुझसे इतना प्यार करते हैं, बहुत शुक्रिया उनके प्यार का। जज़ाकल्लाह नाज़रीन, बहुत ही प्यारे अंदाज में हम कर रहे हैं आज के प्रोग्राम का अख्तिताम। बीबी जान साहिबा का बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल हुई। नाज़रीन, अब आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में। तब तक दुआओं में बेहद याद रखिए, घर को सजाना शुरू कीजिए, और अपनी गलियों को जिस तरह रोशन कर रहे हैं, सजा रहे हैं, अपने दिलों को भी, अपने दिमाग को भी, अपनी रूह को भी रोशन कीजिए। प्यारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र से मुख्तलिफ थेरेपीज़ की जानिब आप जाते हैं, पता नहीं कौन कौन से मसाजिद नाज़रीन आ गए हैं। ये वो जिक्र है, ये वो प्यारा जिक्र है जो अगर आप करते हैं, इसमें मशगूल व मसरूफ़ होते हैं, तो
کیا خوبصورت آپ ہو جاتے ہیں، سوچ ہے آپ کی. اسی بات کے ساتھ ناظرین میں لوں گی آپ سے اجازت. دعاؤں میں رکھیے گا ہمیشہ یاد. ربیع الاول بہت بہت مبارک. فی امان اللہ.